बांग्लादेश ने पाकिस्तान को टेस्ट सीरीज में व्हाइट वॉश कर दिया। बंगाल टाइगर्स ने दूसरे टेस्ट मैच में भी शाहीनों को 78 रन से हरा दिया। 437 रन के ताक़ुब में कौमी टीम 358 रन पर ही ढेर। बांग्लादेश ने पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज 2-0 से अपने नाम कर ली। बंगाल टाइगर्स ने होम ग्राउंड पर पहली मरतबा पाकिस्तान को क्लीन स्वीप किया। मोहम्मद रिजवान ने ज्यादा 94 रन स्कोर किए। बाबर आजम 47, सलमान अली आगा और शान मसूद 71 रन बनाकर आउट। रूस और चीन के दरमियान स्ट्रेटजी के अहम मुआहदे। दोनों ममालिक के दरमियान 20 मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत हो गए। सदर शी जिनपिंग और सदर पुतिन ने जामे स्ट्रेटजिक ताउन के मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत कर दिए। मुआहदों में तवानाई से मुतालिक अहम मुआहदा शामिल। सदर शी जिनपिंग ने कहा, चीन और रूस ताल्लुकात मजीद तरक्की के नए मराहिल में दाखिल हो गए। हमारा मकसद रूस और चीन के अवाम की खैर खाही है। अपने ताउन को फ़रोग़ देंगे। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से चीनी हममनसब शी जिनपिंग की अहम मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत करने और आलमी मसाइल पर बातचीत। चीनी सदर ने कहा कि मशरिक़ वस्ता में मजीद कशीदगी गैर दानिशमंदाना होगी। अमरीका और ईरान मुज़ाकरात अहमियत के हामिल हैं। दुनिया जंगल के कानून की तरफ वापस जाने के खतरे से दो चार है। रूसी सदर पुतिन बोले, रूस और चीन के ताल्लुकात गैर मामूली सतह के हैं। दोनों ममालिक को एक दूसरे की तरक्की की बहाली में मदद करनी चाहिए। मशरिक़ वस्ता के बहरान के दरमियान रूस एक काबिल एतमाद तवानाई फराहम कुनिंदा है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने चीनी हममनसब शी जिनपिंग को रूस के दौरे की दावत भी दी। अमरीकी सदर का ईरान जंग तेजी से खत्म करने का ऐलान। ईरान पर हमला मुअख्खर करने के बाद सदर ट्रंप की ज़ेर सदारत जंगी मंसूबों पर अहम इजलास। ईरान जंग की सूरत हाल से मुतालिक फौजी ऑप्शंस और सिफारती कोशिशों का जायजा लिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मशरिक़ वस्ता में जंग बहुत जल्द खत्म कर देंगे। महदूद वक्त है, ईरान को बड़ा धचका देना होगा। ईरान वाशिंगटन के साथ मुआहदा करने के लिए बेचैन है। एटमी हथियार नहीं रखने देंगे। दोबारा जारहियत की तो मजीद हैरान कुन नताइज सामने आ सकते हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, दोबारा जंग की सूरत में ईरान मजीद अमरीकी तैयारे तबाह करने के लिए तैयार है। ईरान की मुसल्लह अफ़वाज जदीद तरीन F-35 लड़ाका तैयारे को भी निशाना बनाने की सलाहियत रखती हैं। अमरीकी कांग्रेस ने तस्लीम किया है कि अरबों डॉलर मालियत के दर्जनों तैयारे तबाह या नुकसान का शिकार हुए हैं। जंग के दौरान ईरान ने पहली बार F-35 तैयारा मार गिराया। ईरान की मिनाब स्कूल से मुतालिक सेंटकॉम के दावे की तरदीद। तर्जमान इस्माइल बकाई ने कहा कि मिनाब स्कूल को मिसाइल हमले में निशाना बनाया गया। वो एक फौजी तंसीब के करीब वाक़ था। अमरीकी दावा बेबुनियाद और इंतहाई शर्मनाक झूठ है। ईरान के हवाले से मस्बत पेशरफ्त हुई। ईरान मुआहदे के लिए भीख मांग रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि हम ईरान पर हमले से सिर्फ 1 घंटा दूरी पर थे। सऊदी अरब, कतर, बहरीन और यूएई ने रोका। हम ईरान को मजीद 2 से 3 दिन देंगे। उम्मीद है मजीद फौजी कार्रवाई की जरूरत नहीं पड़ेगी। जरूरत पड़ी तो एक ताकतवर हमला किया जा सकता है। डेमोक्रेट्स मुझे ईरान के साथ मुज़ाकरात से रोकने की कोशिश कर रहे हैं। अमरीकी सेनेट ने सदर ट्रंप के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद मंजूर कर ली। ईरान की नाकाबंदी खत्म। अमरीकी फौज को वहां से हटाने की करारदाद मंजूर की। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक करारदाद 47 के मुकाबले में 50 वोटों से मंजूर हुई। वोटिंग इस बात की अलामत है कि सदर ट्रंप की इंतजामिया ईरान के खिलाफ गैर मकबूल जंग से निमटने में नाकाम हो गए। जंग से अमरीका समेत दुनिया भर की मईशतों को $1.5 ट्रिलियन का झटका लगा है।
ضرورت پڑنے پر ایران کے خلاف فوجی کارروائی کی جا سکتی ہے۔ امریکی نائب صدر کا انتباہ، جے ڈی وینس نے کہا کہ صدر ٹرمپ اور ایران دونوں دوبارہ جنگ کے حق میں نہیں ہیں۔ امریکہ اور ایران کے معاملے پر کچھ اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ ایرانی قیادت بھی اب ڈیل کرنا چاہتی ہے۔ صدر ٹرمپ چاہتے ہیں کہ ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار نہ ہو۔ امریکی صدر کی ہدایت پر میں پاکستان گیا، 21 گھنٹے طویل مذاکرات ہوئے۔ متحدہ عرب امارات اور فرانس میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے باعث نیا دفاعی معاہدہ طے۔ خبر ایجنسی کے مطابق معاہدہ وزیر مملکت برائے دفاع کے سرکاری دورہ فرانس کے دوران ہوا۔ وزارت دفاع کے مطابق دونوں فریقین نے دفاعی تعاون کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان قریبی تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک فوجی اور دفاعی شعبے میں تعاون بڑھانے کے مشترکہ عزم کی عکاسی کرتے ہیں۔ منشیات ڈیلر انمول پنکی کے ریمانڈ کا معاملہ۔ انمول پنکی کے وکلا نے منشیات کے کیس میں ملزمہ کے ریمانڈ کو چیلنج کر دیا۔ وکلا نے نظرثانی درخواست دائر کر دی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سینٹرل میں درخواست کی سماعت۔ درخواست میں موقف اپنایا کہ پرانے مقدمے میں ریمانڈ دے کر قانون کی خلاف ورزی کی گئی۔ عدالت سے استدعا ہے کہ ملزمہ کے جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔ ہر میدان میں نہایت اعلیٰ کارکردگی، شجاعت، جوش و جذبے کا مظاہرہ کیا۔ خصوصاً منشیات کی سمگلنگ، غیر قانونی تارکین نے وطن کی روک تھام، ساحلی علاقوں کی طرف سے ملک دشمن عناصر اور خصوصاً تخریب کاروں کی سرکوبی جیسے ذمہ داریوں کو مکمل پیشہ ورانہ مہارت سے پایا تکمیل تک پہنچایا۔ پاکستان کوسٹ گارڈز ریکروٹس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ طلال چودھری نے خطاب میں کہا، رواں سال سمگلنگ میں 80% کمی ہوئی۔ منشیات کی روک تھام اور سمگلنگ کے انسداد کے لیے آپ کا کردار قابل ستائش ہے۔ غیر قانونی تارکین وطن کا راستہ روکنا پاکستان کوسٹ گارڈز کا ترہ امتیاز رہا ہے۔ پاکستان کوسٹ گارڈ اعلیٰ کارکردگی کی حامل فورس ہے۔ ساحلی حالات کافی بہتر ہیں۔ ورلڈ اربن فورم پر پاکستان اور آذربائیجان کے معاشی تعلقات میں اہم پیش رفت۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی باکو میں کامیاب سفارتکاری۔ پنجاب کے لیے نئی اقتصادی راہیں کھل گئیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی آذربائیجان کے وزیر اقتصاد مائیکل جباروف سے ملاقات۔ دو طرفہ تعاون، سرمایہ کاری کے روابط اور ادارہ جاتی شراکت داری مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی آذربائیجان کے وزیر اقتصاد کو پاکستان کا دورہ کرنے کی دعوت۔ کانگو میں ایبولا وائرس تیزی سے پھیلنے لگا، ہلاکتیں 131 تک جا پہنچیں۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے صورتحال پر عالمی ایمرجنسی نافذ کر دی۔ بنیادی طبی سہولیات محدود ہونے کے باعث وائرس کی بروقت شناخت میں مشکلات۔ اردن نے کانگو اور یوگنڈا سے آنے والے مسافروں کے ملک میں داخلے پر پابندی عائد کر دی۔ اردن میڈیا کے مطابق اقدام کا مقصد خطے کو وبا سے محفوظ رکھنا ہے۔ کانگو میں ایبولا وائرس کی 17ویں وبا ہے جو پہلی بار 1976 میں شناخت ہوئی تھی۔ اور بڑی عید کی بڑی خوشیاں، عید قربان میں چند دن رہ گئے۔ مویشی منڈیوں میں رونقیں بڑھنے لگیں۔ چھوٹی بڑی منڈیوں میں خوبصورت جانور شہریوں کی توجہ کا مرکز۔ خوبصورت جانور موجود، قیمتیں بھی انتہائی بلندی پر۔ بیوپاریوں نے بھی گاہکوں کی کھال اتارنے کے لیے اوزار تیز کر دیے۔ جانوروں کو اتنا خرچہ کر کے پالا ہے، کم قیمت میں کیسے فروخت کریں؟ بڑھتی مہنگائی نے شہریوں کی عید قربان بھی مہنگی کر دی۔